बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट आया मेरे यहाँ प्रोग्राम रॉयल एक्सक्लूसिव के साथ अपने पैनलिस्ट का आपको इंट्रोडक्शन कराता चलूँ जी। हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से शमसा अली मौजूद है, आप MP हैं, बहुत शुक्रिया आपका। अच्छा मैडम, मैं आपकी तरफ आऊँगा, आप क्या देखती हैं PMLN और मियाँ नवाज शरीफ का जो है मुस्तकबिल आपको क्या नजर आता है? जी बहुत शुक्रिया आमिर। देखें, ये आपने काफ़ी ज़्यादा तो अपना कुछ बता भी दिया सारा, और मैं आपको ये बताऊं कि ये बड़ी एक यानी कि इस मुल्क के साथ इतना बड़ा जुल्म है कि जब तो जो भी ये सियासत करते हैं मुल्क से बाहर बैठ के अपने मुल्क के ख़िलाफ़ और अपने मुल्क के इदारों के ख़िलाफ़ इस तरह की हर्जा साई करने का, यानी कि ये मैं समझती हूँ कि मैं तो ये कहती हूँ कि अल्ताफ़ हुसैन ने बहुत ज़्यादती की और उसको हम समझते हैं कि उसने एक गद्दारी की। तो लेकिन वो कभी भी ना वो चीफ मिनिस्टर रहा आज तक, ना वो कभी प्राइम मिनिस्टर 3 दफ़ा रहा, और उसके बावजूद यह है कि उस पर बिल्कुल जिस तरह उसके खिलाफ सब ने एक्शन भी लिया, और फिर उनकी जो पार्टी जो दूसरी है MQM पाकिस्तान, उन्होंने अपने बिल्कुल उनसे अपने आप को कहा कि हमारे इनसे कोई लेना देना नहीं है और उनको फारग किया। तो मैं समझती हूँ कि नवाज शरीफ तो उनसे ज़्यादा बड़े जुर्म का मुर्तकिब है कि आप देखें कि 3 दफ़ा का बना हुआ प्राइम मिनिस्टर, आपको इस मुल्क ने इतनी इज्जत दी और आप उसका आगे से क्या वहाँ बैठ के आपने एक तमाशा और एक सर्कस लगाई हुई है वहाँ बैठ के। तो ये इतनी बड़ी अपने मुल्क के साथ, हमारा मुल्क जो 22 करोड़ लोगों का मुल्क है और इतना माशाल्लाह हमारा रोबस्ट मुल्क है, इतने हमारे आला यहाँ के लोग हैं, इतनी हमारी जो हमारे बाकी तो इदारे इन्होंने पूरी कोशिश की तबाह करने की, इन्होंने कोई भी इदारा नहीं छोड़ा जिसको इन्होंने ख़त्म नहीं किया, क्योंकि हमारा चाहे वो पुलिस हो, चाहे वो लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसी हो, बस एक हमारी फ़ौज है जो कि अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का करम है, दुनिया की बेहतरीन अफवाज में से है, और हमारे मुल्क के लोग हैं उनको बेइंतहा प्यार और अकीदत है अपनी फ़ौज से, क्योंकि हमेशा जब भी कोई मुश्किल वक़्त आता है मुल्क पे तो ये जो है फ़ौज वो हमारे काम आती है, हम उनके साथ हैं, वो हमारे साथ हैं। सच आपको बताती हूँ, अब ये एक वाक़या है कि ये जनरल मुमताज़ थे, एबटाबाद में वो रहते थे, तो इनके बड़े दोस्ती थी जनरल जिलानी से। तो जब ये दूसरी दफ़ा इलेक्शन जीते हैं तो जनरल जिलानी बड़े बीमार थे, तो जनरल जिलानी का हाल पूछने आए जनरल मुमताज़, तो वो खुद उनके बेटा भी साथ था, उन्होंने बताया, कहते हैं कि हम जब आए तो वो कहने लगे कि इनका नाम उन्होंने किया, मैं आपको जो उनके अल्फाज है मैं आपको बता रही हूँ कि द 3 रास्कल्स वर हेयर। तो उन्होंने कहा जी कौन? उन्होंने कहा जी मियाँ शरीफ, नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ इलेक्शन जीत के आए, हाथ बांध के खड़े हो गए, जनरल साहब बड़ी आपकी मेहरबानी है और आप हुक्म दें जो आप कहें हम करें। तो कहते हैं कि वो जिलानी साहब कहते हैं, मैंने कहा कि देखो तुमने अपनी एक बिजनेस एम्पायर अब बना लिया, अब इसको बस करो और लोगों के लिए काम करना शुरू करो। कहते मेरा ये कहना था, इनके इतने मुंह सूझ गए और उधर से वापस पलटे और कहते हैं आपका क्या मतलब है, हम अपनी बिजनेस खत्म कर दें? वो जो जाली एहतराम और वो जाली मुनाफकत थी वो पूरी एकदम से एक्सपोज हो गई कि इन लोगों का असल क्या है। तो ये अफसोस है कि ये जब इस मुल्क में आते हैं और जब पावर में आते हैं तो इनका काम है बिजनेस, अपने दिन दुगनी रात चौगनी हराम की कमाई को आगे बढ़ाना, और जब इसे रोक दिया जाते हैं या इदारे इनसे जब पूछते हैं, जब हमारे नैब पूछता है या हमारे जो अदलिया को भी इन्होंने बड़ा कमज़ोर करने की कोशिश की, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि विद टाइम जो है वो अदलिया है वो अल्लाह का शुक्र है कि बेहतर से बेहतर हो रही है और इंशाल्लाह हो जाएगी। जब इनसे कोई पूछता है तो फिर ये कहते हैं कि जी ये तो इस वक्त तो जी हमारे साथ तो जी बड़ा जुल्म हो गया और बड़ी ज़्यादती हो गई। मुझे बताया पहले भी 5 साल पूरी गवर्नमेंट चली, फौज ने कोई दखल नहीं दिया, इनकी गवर्नमेंट चली ना PPP की, उसके बाद इनकी गवर्नमेंट चली, फौज ने कोई पूरी 5 साल इनकी हुकूमत ने पूरे किए। तो मुझे समझ नहीं आती कि अब ये इस वक्त जो काम कर रहे हैं, मैं आपको बताया ना कि ये स्वाय ये भारत का बयानिया, और इस वक्त ये चाहते हैं कि क्योंकि PTI सर तो कोशिश कर रही है कि FTF के मामले जो है वो बेहतर हो, हमारे बाकी ममालिक में हमारी जो माशी हालत है वो बेहतर हो, तो इनकी अटमोस्ट कोशिश है कि किसी तरह से ये फेल हो। जी नाज़रीन, अभी वक्त हुआ ब्रेक का, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, ब्रेक के बाद दोबारा खुशामदीद। अच्छा मैडम, आप मुझे ये ज़रा बता दीजिएगा कि ये अपोजिशन वाले जो कह रहे हैं कि हम APC का इजलास बुलाएंगे और हुकूमत को ब्लैकमेल करेंगे, जो भी उनका एजेंडा है वो तो यही अवाम को कह रहे हैं ना, बेवकूफ़ तो यही बना रहे हैं ना कि हम आपके लिए निकले हैं, हम जो आम गरीब शख्स की बात करते हैं, लेकिन उनका एजेंडा कुछ और है, वो हमें भी नजर आ रहा है, सारी दुनिया को नजर आ रहा है, चाहे वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाले हैं, चाहे मुस्लिम लीग नून वाले। उनका एजेंडा एक ही है कि हमने इदारों को बदनाम करना है, हमने अपनी फौज को बदनाम करना है, हमने अपनी फौज को कमजोर करना है।
تو آپ کے خیال میں جو پاکستان تحریک انصاف والے ہیں یہ ان سے نپٹنے کے لیے ریڈی ہیں؟ جی شکریہ عامر، بالکل جی نمٹنے کے لیے اس لیے ریڈی ہیں کہ ہمارا جو ہم تو جی پرو پاکستان پارٹی ہیں جی جو بھی ادارہ پاکستان کے پرو ہے، پاکستان کے لیے کام کر رہا ہے، اور جو ادارے جن کو ضرورت ہے مضبوط ہونے کی ان کو مضبوط کرنا اور بالکل کسی قسم کی سیاسی مداخلت نہ کرنا، یہ ہمارا ایجنڈا ہے اور وہی ہم کر رہے ہیں۔ اور انشاءاللہ میں نے جیسے بتایا اور جیسے میرے سب بھائیوں نے بھی آپ کو بتایا کہ اب ہماری پبلک جو ہے وہ کچھ سوئی نہیں ہوئی، وہ بھی بیدار ہو چکی ہے، انہیں بھی سمجھ آ گئی ہے۔ یہ انہوں نے تو اپنا ایک ایجنڈا بنایا ہوا ہے کہ ہم لوگوں نے یہ، اور جو باقی کی پارٹیز ہیں ان کو پتہ ہے کہ اگر یہ پارٹی آ جائے گی تو ساری جو ہے یہ کھاؤ پیو پارٹیز ہیں۔ تو اگر یہ آ جائے گی، نواز شریف آ جائے گا یا PPP آ جائے گی تو ہمارے کھلے کھاتے ہیں، نہ ہمیں کوئی پوچھنے والا ہوگا، نہ ہمیں کوئی کچھ کہنے والا ہوگا، ہماری مراعات بہتر سے بہتر ہوں گی۔ تو میں آپ کو یہ دوبارہ بتا رہی ہوں کہ یہ ان کا ایک دوسرے سے کوئی ان کی ہمدردی نہیں، ملک سے تو ہمدردی کو خیر چھوڑ ہی دینا، یہ تو اپنے لیے سارے کام کر رہے ہیں، ان کی کوئی ایک دوسرے سے ہمدردی بھی نہیں ہے اور کوئی اس طرح کا آپس میں انڈرسٹینڈنگ ہے وہ نہیں ہے، صرف یہ اکٹھے مل کے پاکستان کے یہ وہ کرپٹ پورا ایک مافیا ہے جو اکٹھا ہوا ہے۔ اور یہ خان صاحب نے بہت سال پہلے یہ کہا، اور میرے خیال میں بار بار انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ اگر کبھی مجھے ٹائم ملا اور میں کبھی حکومت میں آیا تو آپ دیکھیں کہ یہ سب لوگ کرپٹ جو مافیا ہے یہ اکٹھے ہو جائیں گے۔ انہوں نے بڑی کوشش کی پبلک کو جھوٹ بتانے کی۔ میڈم آپ نے وہ عاصم صاحب نے کہا تھا کہ خان صاحب جو ہے نا ڈلیور نہیں کر پا رہے، اس لیے APC بلائے گی، تو آپ نے کہا تھا میں اس پہ جواب دینا چاہتا ہوں۔ بالکل جی آپ بتا دیں ذرا۔ جی میرے بھائی عاصم نے کہا، میں یہ کہتی ہوں کہ مجھے آپ بتائیں کہ ڈلیور کرنے کا اس وقت ساری دنیا میں آپ دیکھیں عامر کے کرونا وائرس سے بڑے بڑے ممالک لٹرلی اپنے گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور ہو گئے، اور ہماری وہ حکومت ہے کہ جس کو دیوالیہ، ہمیں یہ تھا ہمارا جو معاشی نظام دیوالیہ کی حالت میں، مجھے پنجاب کے حساب سے بھی پتہ ہے، اور جو تھا ہمارا فیڈرل اس حالت میں ہمیں ملا تھا، اور ابھی ہم اپنے جدوجہد کر رہے تھے، کوشش کر رہے تھے کہ اپنے آپ کو کھڑا کریں اس سے پہلے کہ ہم ڈیفالٹ ہو جائے، ہمارا جو ہم نے قرضے جو اتنے ہمارے سر پہ چڑھائے گئے تھے ان میں ڈیفالٹ ہو جائے۔ ابھی ہم اس میں کر کے نکلنے کی کوشش کر رہے تھے کہ کرونا کا اتنا بڑا حملہ جو ساری دنیا پہ ہوا ہے، تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ عاصم صاحب کس طرح کہہ رہے ہیں ڈیلیور نہیں کیا۔ ساری دنیا اس وقت اللہ کی رحمت، میں بار بار اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ عمران خان اور ان کی گورنمنٹ نے اور ہماری پنجاب گورنمنٹ نے جس طرح ہم نے کرونا کا یہ پورا اس کو مینج کیا، اور اس طرح سے نہیں کیا کہ لوگ جیسے انڈیا میں بھوک سے مر گئے، ہمارے ساتھ ہمسایہ ملک ہے، تو ہم نے باقاعدہ یہاں تک کہ لوگوں کو یہ جو رقوم بھی دی اور بالکل اس کے کمپیوٹرائز طریقے سے، شفاف طریقے سے، وہ اتنا زیادہ ہر یعنی کہ اس میں ہماری NDMA بھی تھی، ہماری فوج بھی تھی، ہمارا میڈیکل تو خیر سب سے آگے تھا، ہم تو ان کو سلوٹ کرتے ہو۔ تو کس طرح انہوں نے اس کا کہ اس وقت دنیا جو ہے وہ اگزامپل دے رہی ہے کہ جو پاکستان نے کیا اگزامپل ہے۔ لوگ کل میں گئی ہوئی تھی کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج کے سینٹ میں، وہ بتا رہے تھے وہاں کے جو تھے وائس چانسلر کے انگلینڈ وغیرہ سے، یورپ سے ہمیں فون آتے ہیں کہ آ کے پوچھتے ہیں کہ آپ نے کس طرح مینج کیا یہ سارا کرائسس، تو آپ کیسے ہی کہہ دیتے ہیں کہ جی ہم نے ڈیلیور نہیں کیا۔ ابھی تو ہم ڈیلیور انشاءاللہ آگے آپ دیکھیں گے کریں گے۔ کون سا ملک ہے جہاں مہنگائی نہیں ہوئی؟ کون سا ملک ہے جہاں جاب لیسنس نہیں ہوا؟ مجھے آپ کوئی ایک ملک کا نام بتا دیں کہ کرونا وائرس میں کہاں پہ ملک کھڑے ہیں، چاہے وہ کوئی ڈیولپڈ ملک ہے یا شکریہ آپ سب کا۔ میرے پاس پروگرام کا وقت ختم ہو گیا جی ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہے، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔